अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे एक्वेरियस बुर्ज दिल कुंभ राशि के हवाले से। आप लोगों के सियारे सैटर्न के हवाले से डिस्कस करेंगे, जो कि अगले 2.5 साल के लिए आपके तीसरे घर में ट्रांजिट होगा। 14 फरवरी को ये ट्रांजिट होगा और अगले 2.5 साल ये आप लोगों के 3rd हाउस में रहेगा। तो इस हवाले से आप लोगों के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को एंड तक देखा करें। सैटर्न के हवाले से बात करें तो सैटर्न 14 फरवरी को आपके तीसरे घर में ट्रांजिट होने जा रहा है। सैटर्न जो कि डिसिप्लिन और ज़िम्मेदारी का सियारा माना जाता है, ये जब आपके 3rd हाउस में आएगा, यहाँ पर मौजूद अगले 14 साल के लिए नेपच्यून भी है। नेपच्यून और सैटर्न का आपस में 20 फरवरी को आपस में मिलाप होने जा रहा है। जब ये मिलाप होगा तो आप लोगों के जो ख़यालात हैं वो हकीकत पर मबनी हो जाएंगे। आपके जो ख़यालात हैं उसको आप एक डायरेक्शन देंगे, एक सिमत देंगे। इसमें आपकी जो सोच है वो मुनफरिद होती हुई दूसरों से नज़र आएगी। सैटर्न जो कि डिसिप्लिन का सियारा माना जाता है, आपकी लाइफ में एक डिसिप्लिन आता हुआ नज़र आएगा। आप अपने ज़िम्मेदारियों को बाखूबी समझते हुए नज़र आएंगे। जब सैटर्न और नेपच्यून का आपस में मिलाप होगा तो आपकी कम्युनिकेशन से लोग इतना मुतासिर होते हुए नज़र आएंगे, खुद ब खुद आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हुए नज़र आएंगे। वो एक्वेरियस बुर्ज दिल कुंभ राशि के लोग जो बोल चाल करके काम करते हैं, बातचीत करके काम करते हैं, लिखने पढ़ाने का काम करते हैं, सहाफ़त से जुड़े हुए हैं या सोशल मीडिया पर अपनी कम्युनिकेशन से लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, ये लोग इस टाइम पीरियड से बहुत फ़ायदा उठाते हुए नज़र आएंगे। अगले 2.5 सालों में जो बातचीत करके अपना काम करते हैं, इनके खुद ब खुद क्लाइंट्स बढ़ते हुए नज़र आएंगे। इनकी कम्युनिकेशन ऐसी होगी कि लोग इनकी बातों को सराहते हुए नज़र आएंगे, इनकी बातों को सुनना चाहेंगे। जो एक्वेरियस सहाफ़त से ताल्लुक़ रखते हैं, जो एक्वेरियस लिखने पढ़ाने का काम करते हैं, वो एक्वेरियस इस टाइम पीरियड से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। सैटर्न अगले 2.5 साल आप लोगों के कम्युनिकेशन के घर में रहने वाला है और आप लोगों को ये फ़ायदे देता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि इसके साथ यहाँ पर नेपच्यून भी मौजूद है। नेपच्यून जो कि नए नए आइडियाज़ देने का सियारा माना जाता है। तो सैटर्न के साथ जब इसका मिलाप होगा तो आप गैर रवायती तरीक़ों से काम करते हुए नज़र आएंगे, पुराने आइडियाज़ को छोड़कर नए तरीक़ों से काम करते हुए नज़र आएंगे। सैटर्न आप लोगों की भरपूर मदद करेगा नेपच्यून के साथ मिलकर। सैटर्न जो कि अगले 2.5 साल 14 फरवरी को आप लोगों के 3rd हाउस में ट्रांजिट होने जा रहा है और 20 फरवरी को नेपच्यून के साथ जब इसका मिलाप होना है तो आपकी ज़िंदगी में एक डिसिप्लिन आता हुआ नज़र आएगा। आप अपनी ज़िंदगी को एक तरतीब देते हुए नज़र आएंगे। वो एक्वेरियस जो माजी में ज़हनी दबाव का शिकार रहे हैं, अब वो उनकी उलझनें और परेशानियां ख़त्म होती हुई नज़र आएगी। ख़ास तौर पर उन एक्वेरियस के लिए ये होगा जिन्होंने माजी में कई परेशानियां देखी हैं, कई उलझनें देखी हैं, ज़हनी दबाव का उन्होंने सामना किया है। वो एक्वेरियस इस टाइम पीरियड से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे जो कि सैटर्न इनको फ्राहम करेगा। ये मेंटली तौर पर बिल्कुल फ्रेश होते हुए नज़र आएंगे। सैटर्न इनके जो सोच है उसमें बहुत बड़ी तब्दीली लेकर आने वाला है। इनकी जो डायरेक्शन है, सोचने का अंदाज़ है, सोचने की जो इनकी सलाहियत है वो तब्दील हो जाएगी। ये ऐसी ऐसी चीज़ें सोचेंगे, ऐसे ऐसे ख़यालात, आइडियाज़ अपनी ज़िंदगी में अब लेकर आएंगे जो माजी में कई सालों से इन्होंने कभी नहीं लेकर आए या इन्होंने कभी अपनी लाइफ में अप्लाई नहीं किए। तो अब ये करते हुए नज़र आएंगे अगले 2.5 सालों में। और नेपच्यून जो कि आपके तीसरे घर में 14 साल के लिए रहेगा और आप लोगों को उसके जो आइडियाज़, ख़यालात, जो काम करने के तरीके आप लोगों के तब्दील कर देगा, तब्दीली लेकर आएगा आपकी ज़िंदगी में, वो फिर एक अलग तब्दीली होगी। सैटर्न आप लोगों को जो नेपच्यून तब्दीलियाँ लेकर आएगा, सैटर्न उसको आपकी ज़िंदगी में अप्लाई करने के लिए आप लोगों की भरपूर मदद करेगा एक्वेरियस की।
وہ ایکویریس جو صرف سوچتے تھے اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے، اب وہ ایکویریس لوگ جو صرف سوچ نہیں رکھیں گے بلکہ اپنے خیالات کو عملی شکل بھی دیں گے، اپنے خوابوں کو پورا کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، ان پر پریکٹیکل کام کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، صرف سوچتے ہوئے نہیں نظر آئیں گے۔ یہ سب آپ کو سیٹرن کروائے گا اور یہ سب آپ سیٹرن کی بدولت دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے اگلے 2.5 سالوں میں۔ جو رشتے آپ سے خفا ہو گئے تھے، جو رشتے آپ کے ساتھ جن کے تعلقات بہتر نہیں تھے، سیٹرن کی بدولت اب آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، بہتری دیکھیں گے، اپنے رشتوں کے ساتھ بہتری دیکھیں گے، کیونکہ آپ کی کمیونیکیشن ہی ایسی ہوگی کہ لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جائیں گے، اپنی تمام پرانی جو تلخیاں ہیں وہ بھلاتے ہوئے نظر آئیں گے اور آپ کے لیے اب آسانیاں پیدا ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، آپ کے تعلقات میں بھی بہتری دیکھیں گے، اپنے تعلقات میں بہن بھائیوں کے ساتھ، خاندان والوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یا آپ کے ارد گرد جو کام کرنے والے لوگ ہیں جن کے ساتھ آپ کی مخالفت چل رہی تھی، اب آپ اس میں بھی بہتری دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لوگ آپ سے مدد لینا چاہیں گے، آپ سے سیکھنا چاہیں گے، آپ کی جو کمیونیکیشن ہوگی وہ لوگوں کو اتنا اٹریکٹ کرے گی کہ لوگ اس سے متاثر ہو کر آپ سے سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگ ایکویریس والے دیکھیں گے اگلے 2.5 سالوں میں کہ کیسے آپ کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں، کیسے آپ کے رشتے بہتر ہوتے ہیں، کیسے آپ کے معاملات میں آسانی آتی ہے، کیسے آپ اپنے آئیڈیاز کا استعمال کرتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کی جو سوچ ہے وہ منفرد دوسروں سے ہوتی ہوئی نظر آئے گی، کیسے آپ اپنے خیالات کو پریکٹیکل شکل دیتے ہوئے نظر آئیں گے، پریکٹیکل کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اپنی زندگی میں اپلائی کرتے ہوئے اپنے آئیڈیاز کو نظر آئیں گے، ان آئیڈیاز کا استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے کام کے ذرائع کو بڑھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ تمام چیزیں آپ لوگ ایکویریس، سیٹرن کی بدولت، نیپچون کی بدولت دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے اگلے 2.5 سالوں میں، اگلے 14 سالوں میں۔ جو نیپچون آپ کو آئیڈیاز فراہم کرے گا، نیپچون آپ کو نئے نئے خیالات دے گا سیٹرن کے ساتھ مل کر، تو یہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہت لمبے عرصے تک رہیں گی اور آپ لوگوں کے جو خیالات ہیں، جو آپ کام شروع کریں گے اپنے کریٹیوٹی سے، وہ آگے چل کر ایک لانگ ٹرم آپ لوگوں کو فائدے پہنچائے گی۔ تو یہ سب آپ لوگوں کے لیے سیٹرن لے کر جو آیا ہے اس وقت ٹائم پیریڈ، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ یہ 14 فروری کو ٹرانزٹ ہوگا اور آپ لوگوں کے یہ تیسرے گھر میں، کمیونیکیشن کے گھر میں ٹرانزٹ ہوگا سیٹرن، جو کہ ڈسپلن کا اور ذمہ داریوں کا سیارہ مانا جاتا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ کی ذمہ داریوں میں بھی اضافہ ہوگا ایکویریس کی، تو آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دیں گے اس ٹائم پیریڈ میں جو سیٹرن آپ کو فراہم کرے گا۔ آپ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ کر چلیں گے، ذمہ داریوں کا جو آپ کے اوپر ایک برڈن تھا، ایک بوجھ تھا، اب وہ آپ کو محسوس نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کے کام کرنے کے ذرائع اتنے بڑھ جائیں گے کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دیں گے اور اپنی ذمہ داریوں سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جو آپ کے معاملات ذمہ داریوں کی وجہ سے خراب تھے، اب وہ ان میں آپ بہتری بھی دیکھیں گے۔ جب آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دیں گے تو لوگ خود بخود آپ لوگوں کے ساتھ متاثر ہوں گے، یعنی کہ آپ کے فیملی ممبر، آپ کے گھر کے افراد جن کے ساتھ آپ کے تعلقات خراب تھے ذمہ داریوں کی وجہ سے، اگر آپ ان کی ذمہ داریاں نہیں اٹھا پا رہے تھے یا ان کے ساتھ آپ کے معاملات خراب تھے، تو اب اس میں آپ لوگ بہتری دیکھیں گے، اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دیں گے ایکویریس والے۔ ایک بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا۔ اس ٹائم پیریڈ میں اگر آپ نے ابھی بھی اپنے خیالات، اپنے جو کریٹیوٹی ہے اس کا استعمال نہیں کیا، اپنی کمیونیکیشن سے لوگوں کو متاثر نہیں کیا، تو پھر آپ ناکام ہو جائیں گے زندگی میں۔ ایک بہترین ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کو ملنے جا رہا ہے۔ ایکویریس کو اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے۔ کوئی بھی ایسا کام شروع کریں جو بول کر کیا جاتا ہے، آپ آن لائن ٹیچنگ کر سکتے ہیں، کوئی ایسا کام شروع کر سکتے ہیں جو آپ پوڈ کاسٹ کر سکتے ہیں، ولاگنگ کر سکتے ہیں۔ آن لائن کام کرنے والوں کو بھی اس ٹائم پیریڈ میں فائدہ ہوگا۔ یونس جو کہ ٹیکنالوجی کا سیارہ ہے، یونس کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کی گئی تھی، وہ آپ لوگوں کی ٹیکنالوجی میں اضافہ کرے گا، آپ لوگوں کے جو آئیڈیاز ہیں ان کو ایک عملی شکل دے گا۔ تو آپ لوگوں نے کوئی بھی ایسا کام شروع کرنا ہے
जो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ होगा, तो आप लोग नेटवर्क की दुनिया से जुड़ा होगा, तो उसमें आप बहुत फेम, बहुत शोहरत, बहुत नाम, बहुत पैसा कमाते हुए नज़र आएंगे एक्वेरियस वाले। अगर आप लोगों ने अभी तक कोई काम शुरू नहीं किया तो आप लोग कर सकते हैं। तो ये आप लोगों की सैटर्न के हवाले से प्रेडिक्शन थी एक्वेरियस की। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो। चैनल पे नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर फिर भी आपका कोई काम नहीं बन पा रहा, रुकावटें, परेशानियाँ हैं, अगर आप मांगलिक हैं, अगर आपकी शादी नहीं हो रही, आपकी उम्र ज़्यादा हो गई है, तो आप अपनी पर्सनल रीडिंग करवा के अपना जायचा बनवा सकते हैं। आपके साथ रेमेडी शेयर की जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये पेड सर्विस है। टेक केयर।